भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पिछले दिनों गुजरात में एक जलसे से ख़िताब किया और उस जलसे में ये कहा कि जी उन्होंने जम्मू और कश्मीर का मसला ख़त्म कर दिया है। उनका इशारा 5 अगस्त 2019 के जो गैर आइनी इक़दामात हैं उनकी तरफ था कि उनके बाद अब इस मसले का कोई मामला नहीं रहा। हमारे वज़ारत ख़ारजा ने बजा तौर पर इसको क्रिटिसाइज़ किया है और स्ट्रॉन्गली क्रिटिसाइज़ किया और कहा है कि जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा तो तभी हल होगा जब ये अक़वाम मुत्तहिदा के जो करारदादें हैं उनके मुताबिक हम आगे बढ़ेंगे। तो ये प्राइम मिनिस्टर मोदी का ये कहना कि ये मामला हल हो गया, ये ठीक नहीं। लेकिन अगर आप इसको एक दूसरे पर्सपेक्टिव से देखिए तो शायद मोदी साहब बजा ही फरमा रहे हैं, या फिर उन्होंने ये रियलाइजेशन उनको हो गई है और इस वजह से उन्होंने ये एक बयान दिया। इसके दो पहलू हो सकते हैं। एक पहलू तो ये है कि उनको इस बात का अंदाज़ा है कि जहाँ तक आज़ाद जम्मू और कश्मीर का ताल्लुक़ है या गिलगित बल्तिस्तान का ताल्लुक़ है वो अब उनको कभी नहीं मिल सकते, और अगर वो उनको ले भी लें तो उसका फ़ायदा कोई नहीं होगा, बल्कि उनके लिए जो कश्मीर का मसला है और ज़्यादा बढ़ जाएगा अंदरूनी एतबार से। क्योंकि अगर 4-5 मिलियन लोग और चले जाते हैं, आज़ाद जम्मू और कश्मीर के मुसलमानों की तादाद और बढ़ जाती है तो उनके लिए एक मसला तो क्रिएट हो सकता है। गो के अगर आप देखिए तो भारत की पार्लियामेंट ने फरवरी 1994 में एक करारदाद पास की थी और यही कहा था कि आज़ाद जम्मू और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भी जम्मू और कश्मीर का हिस्सा है और उनको लेकर रहेंगे क्योंकि ये सारा एक ही इलाका है। और इसके लिए भारत ने बहुत कोशिशें भी की माजी में, और अभी भी वो ये प्रोपेगेंडा तो उनका जारी है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो बयान है उससे मुझे ये एक तासुर ये भी मिला कि शायद उन्होंने ये समझ लिया हो कि बस इसी को अब मामले को इसी तरह ही सॉल्व करना है, और ये इशारा भी शायद पाकिस्तान को दिया हो कि जो कश्मीर आपकी जानिब है वो आपका हुआ और जो हमारे पास है हमारा हुआ, अब इसको आप इसी तरह ही सॉल्व करेंगे। और ये एक एतबार से ये कोई नई बात भी नहीं है। इससे पहले भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ का एक 4 पॉइंट फार्मूला था, उसमें यही था कि लाइन ऑफ कंट्रोल को इररेलेवेंट कर देना चाहिए। अब वो लाइन ऑफ कंट्रोल इररेलेवेंट हो सकती है, नहीं हो सकती, लेकिन ये पॉसिबल है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी सोच रहे हैं लॉन्ग दीज लाइंस कि प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ का जो फार्मूला उसको रिवाइव किया जाए। और उसको चूँकि हमने पिछले दिनों देखा कुछ अमेरिका की जानिब से भी कुछ बयानात आए, फिर जर्मन फॉरेन मिनिस्टर ने भी एक बयान दिया। गो कि वो यूक्रेन के कॉन्टेक्स्ट में भी हो सकता है कि भारत पे प्रेशर बिल्ड करें, लेकिन भारत को बहरहाल ये ख़तरा तो है। वो लाख कहें कि जी कश्मीर में अमन आ गया, बड़े हालात बेहतर हो गए, लेकिन ऐसी बात है तो नहीं। हम सब जानते हैं कि ज़मीनी हक़ाइक़ हैं क्या। अगर ज़मीनी हक़ाइक़ बेहतर होते, मस्बत होते या भारत के लिए फेवरेबल होते तो आज वहाँ काले क़वानीन ना होते, वहाँ लाखों के हिसाब से वहाँ भारत की फ़ौजें ना होती, वहाँ पे पैरामिलिट्री ट्रुप्स ना होते। तो ये कहना कि जी कश्मीर का मसला हल हो गया, ये तो एक लिहाज से एग्जेजरेटेड व्यू पॉइंट है। लेकिन बीइंग अ पॉलिटिशियन और प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, उनका ये बयान में ये पॉसिबिलिटी भी मुझे नज़र आती है। अगर आप नुआंसेस देखिए और उसके बाद थोड़ी बहुत माजी में चले जाइए तो ये बादस क़यास नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी भी सोच रहे हैं कि इस मामले को अलॉन्ग दीज लाइंस वो हल कर दें और वो जो आज़ाद जम्मू और कश्मीर है, जो कश्मीर हमारी साइड पे है, उससे वो दस्तबरदार हो जाएं। तो उनका ये बयान एक बड़ा अहमियत का हामिल भी है एक एतबार से कि किस तरह वो सोच रहे हों कि इस मसले को शायद उन्हीं लाइंस पे हल कर लेना चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए गो के माजी में ये हमने ही पेश किया 4 पॉइंट फार्मूला, लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय यही है कि कोई हल भी उस वक्त तक पायदार नहीं हो सकता जब तक कि वो कश्मीरियों को काबिल कबूल ना हो, क्योंकि वो बुनियादी तो स्टेक होल्डर वही हैं। फ़ैसला तो उन्होंने ही करना है कि आया वो किस तरह रहने चाहते हैं, आया वो एक लिहाज से सॉफ्ट बॉर्डर अगर बन जाए तो वो उस तरफ रहें, इस तरह, और उनको मिलने आने जाने की इजाज़त हो, क्या ये अरेंजमेंट मैकेनिज़्म उनको काबिल कबूल होगा, ये अब कहना बड़ा मुश्किल है। इसको किस तरह डिटर्मिन किया जाएगा ये भी कहना बहुत मुश्किल है। लेकिन मैं तो यही कहता रहा हूँ कि बिहाइंड द सीन्स जो भी बातचीत हो रही हो
لگتا کچھ یہی ہے کہ شاید کچھ بیک چینل پہ بات چیت ہو بھی رہی ہو. آفٹر آل جو پچھلے سال سیز فائر ایگریمنٹ ہم نے سائن کیا فروری میں، وہ بیک چینل ڈپلومسی کا ہی نتیجہ تھا. تو ممکن ہے کہ اس وقت بھی، کیونکہ کچھ اسٹیٹمنٹ پاکستان کی جانب سے بھی آئیں، کچھ ادھر سے بھی بھارت کی جانب سے پرائم منسٹر نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے، تو اس سے یہی ایک تاثر ملتا ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں شاید بیک چینل پہ بات چیت کر بھی رہے ہیں. اور ممکن ہے کہ اس طرف بھی جو ہے یہ فارمولا جو ہے اس کو ریوائیو کیا جائے. اور یہ فارمولا بھی نیا نہیں ہے. سچی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ یونائٹڈ نیشنز کا مسئلے کا حل کچھ اور ہے جب پاکستان یہ مانے گا کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو چکا ہے، اور ہندوستان کے حساب سے کشمیر کا مسئلے کا حل کچھ اور ہے جب ہندوستان یہ مانے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو چکا ہے. اگر ہم دونوں ایک ہی چیز مانتے تو پھر یہ مسئلہ 75 سال پہلے حل ہو چکا ہوتا ہے. دونوں ملک الگ مانتے ہیں نا، اور وہ ٹھیک ہے کہ یہ سب تو کہنے والی باتیں ہیں. لیٹس آج تھوڑا سا جو ہے حقیقی چیزیں، حقیقت والی بات ہے، وہ کہہ دینی چاہیے. فخر صاحب، پاکستان کا اکثر یہ کہنا ہے، پاکستان کا موضوع ہے کہ جو یونائٹڈ نیشنز ریزولوشنز ہیں وہ ہونے چاہیے. جی بالکل. یہ اسکرین سیور ہے. اصلی سافٹ ویئر کچھ اور ہے. اصلی سافٹ ویئر یہ ہے کہ پاکستان چاہتا ہے کہ پورا کا پورا کشمیر پاکستان بن جائے، صاف سیدھی بات ہے. اور بھارت چاہتا ہے کہ پورا کشمیر جو ہے، جو پی او کے ہے، جس کو آپ لوگ آزاد کشمیر بولتے ہیں، وہ بھارت میں ہو جائے. کہانی ختم ہو گئی. بٹ ایک ہم پہلے اس چیز کو مان لیتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ یو این ریزولوشنز میں یہ بولا یہ سب اوپر وہ اٹپٹی چیزیں ہیں جو 75 سال سے ریزولوشن نہیں ہو پائے. وہ تو کیا ہوں گے. مودی جی کا یہ مطلب ہے کہنے کا کہ کشمیر کا مسئلہ ہمارے لیے تھا کیا. کشمیر کے مسئلے کے 2-3 فیسٹس ہیں انڈیا کے لیے. پہلا فیسٹ ٹیررزم کا ہے. دوسرا فیسٹ، یا آپ پہلا لے لیجیے، ٹیریٹری کا ہے جو پاکستان کے پاس ہے. دوسرا فیسٹ ٹیررزم کا ہے. اور تیسرا فیسٹ جو ہے وہاں پہ لیک آف ڈیولپمنٹ اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا ہے. اور چوتھا فیسٹ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ جو لوگ تھے ان کو ان کے حقوق نہیں ملے. جو پہاڑی تھے، جو ڈوگرا تھے، وہاں پہ دلت تھے، وہاں پہ بودھ تھے، وہاں پہ گورکھے تھے، وہاں پہ ڈوگراز، کئی ساری کمیونٹیز ہیں جن کو اپنا حق نہیں ملا ان کا. تو ایسے 3-4-5 فیکٹرز ہیں کشمیر کی سمسیا کے. چھوڑ کے پی او کے والا مودی جی نے سارا کا سارا سارٹ آؤٹ کر دیا. اب آپ دیکھیں نا، میں آپ کو چلتا ہوں. اس میں پاکستان کی وہ ضرورت نہیں کہ پاکستان کی کوئی دخل اندازی ہو یا پاکستان کی رائے ہو. اس میں مودی جی نے کیا کرا کہ 370-35 سے ہٹا کے کانسٹیٹیوشنلی کشمیر کو بھارت کا حصہ، جو ایک من میں ہر سمے شک رہتا تھا لوگوں کے کہ نہیں ہمارا اسپیشل اسٹیٹس ہے. کسی کا کوئی اسپیشل اسٹیٹس نہیں ہے. دیکھیے، اور مجھے لگتا ہے کہ کشمیر کے لیے اچھا ہے. کیوں اچھا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ کیسا اسپیشل اسٹیٹس ہے جو کشمیری کو اس کا حق نہیں دے پایا. اس کے یہاں خون خرابہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بچے کو تعلیم نہیں، اس کی سڑک نہیں، اس کی صحت کا خیال نہیں. تو یہ جو 370-35 سے تھا فخر صاحب، یہ 2-3 فیملیز